औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दे करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी शोर से सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्त वाली ज़िंदगी जाम सुबह में इसी दुआ के साथ। तो जी सुबह से बड़ी वीडियोस आ रही थी ईमान पे, रजब पे ईमान पे, उसका नाम किया गज़ल पे, उनकी वालदा साहबा पे। तो हम लोग थे जी ज़रा मसरूफ़, इस वजह से कोई वीडियो नहीं बना सके। चलो मैंने कहा अब थोड़ा सा अपने यूट्यूब को देते हैं टाइम, नहीं तो यूट्यूब ने सानू चुकना तो सुटना थले, ऐसा वास्ते सानू टाइम देना पिया जी ज़रूरी। तो काफ़ी लोग बोल रहे हैं जी जो उसके भाई ने भी आज जो मतलब अपनी शूटिंग उसने दिखाई है, तो देखिए वो दोनों बहन भाई करेंगे और वो माशाल्लाह से बड़े धड़ल्ले के साथ आके लाइवों पे भी बैठ रहे और अपनी शूटिंग भी दिखा रहे। और माशाल्लाह जो हमारी ईमान ने कारनामा सर अंजाम दिया, इस पर कुछ लोग कह रहे हैं गलत और ज़्यादा लोग कह रहे हैं सही हो गया। तो आपने देखा जहाँ वो इतनी माशाल्लाह से खूबसूरत लग रही है और उस पर लोग जी काफ़ी गुस्सा हो रहे हैं कि जी रजब को देखे वो परेशान है, परेशान है, वो भी नहीं परेशान, वो परेशान है। और ये देखो वो कह रही है जी मेरे पास परेशान हो रजब के लिए, मेरे पास कोई टाइम नहीं है, मैं तो मसरूफ़ हूँ, मैं तो शूटिंग कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ। तो बस ये बात है जी, ये होते हैं हेटर और सपोर्टर। जो हैं रजब भट्ट के सपोर्टर वो हो रहे मतलब गुस्सा ईमान पे, और जो ईमान के जो सपोर्टर है वो गुस्सा हो रहे हैं उस पर रजब पे। दूसरा जी उन्होंने किया है केस, और वो भाई साहब उस्मान ज़ेब जो हैं वो एक बार हो गए गायब और वो अदालत में नहीं गए, उन्होंने टाइम ले लिया। और एक दे बड़े बीमार होंगे जे जो गल्ला करते जे बड़े बड़े बदमाश बनते हैं, और जब इनको बुलाती हैं अदालतें तो ये फिर हो जाती हैं बीमार। इनको किसी को मोशन लग जाते हैं, किसी का पेट ख़राब हो जाता है और किसी का मैदा ख़राब हो जाता है। तो इन भाई साहब ने भी कह दिया कि जी मेरी तबीयत ख़राब है, मैं फिर आऊँगा। फिर उन्होंने किया रब्ता रजब भट्ट से। अभी तक तो रजब भट्ट उनको दे रहे हैं तसल्लियाँ कि मैं सारा कुछ संभाल लूँगा, लेकिन अब भी कहते हैं ना जिन्होंने नहीं मानना, जिन्होंने कहना कांच चिट्टा है तो उन्होंने कहना ही कहना, वो अब भी कह रहे हैं कि नहीं उसने नहीं किया, ईमान ने किया। ये अच्छा आगे आपको FIA वाले जो ऑफिसर बैठे हुए हैं आपको क्या नज़र आ रहा है? उनको कोई समझ नहीं है, और आपको ईमान इतनी बेवकूफ़ नज़र आ रही है। करें बात इस पर भी थोड़ा सा कि एक बंदा केस कर रहा है, उसके हाथ में कुछ भी नहीं है प्रूफ सबूत। हाँ जी बिल्कुल ऐसी बात है कि अगर सारे मतलब बात करें, अगर FIA के जरिए बात खुद केस उसने किया है तो फिर ये बात किसी और ने की है तो उसने की है ना। हाँ जी। तो लोग कह रहे हैं जी नहीं ये इन्होंने खुद ही वीडियो बनाई है, खुद ही वायरल किया, नहीं ऐसा कोई सीन नहीं है। ये रजब भट्ट साहब ने जो ये जो पहले वॉइस है और वो रो के जो कह रही है मेरे बेटे को माँ जी इधर ना लेके आइए, वो ये सारा कुछ इसी उस्मान ज़ेब साहब ने किया था। और इसलिए वो बढ़ चढ़ के देखे फेवरेट किसी को रखना, किसी को अपना मतलब आइडियल बनाना, किसी से प्यार करना ये बुरी बात नहीं है, लेकिन उसके प्यार में इतने अंधे हो जाना और दूसरों के लिए इतनी जलालत बोल जाना कि आपको अपना ये समझ ही ना आए कि कल को ये बंदा अगर मेरे पे उठ के कोई बात करता है तो फिर मैं आगे क्या करूँगा, अगर ये जिसके लिए मैं इतना कुछ कर रहा हूँ अगर ये मेरा साथ नहीं देगा तो क्या होगा। तो देखें ना, फिर अब आपको पता है यूट्यूब ने तो खुद ये पॉलिसी रखी हुई है कि कोई बंदा अगर किसी चीज़ की कोई पर्सनल चीज़ है इधर यूट्यूब पे नहीं है, सोशल मीडिया पे नहीं है, उसकी तस्वीर है, उसका डाटा है, उसका कुछ भी है, उसका फ़ोन नंबर है, अगर कोई लीक करता है तो वो कानूनी कार्रवाई उस पर हो सकती है। तो ये लोग इतने पढ़े लिखे, इतने समझदार, मतलब पैसे के लिए इतने अंधे हो जाना कि फिर बैठ के वकीलों को भी टारगेट करना और उन दोनों बहन भाई को भी इतना टारगेट, उनकी वालदा को भी इतना टारगेट, इतना जलीलो ख्वार करके फिर बाद में दावत देना जी आओ मैं थोड़ी सुलह कराना, मैं अदा करना, मैं उदा करना, मैं उदा करना। तो अब ना अपने सीने के जोर पे लड़ो जाके, अपने कहते हैं बल है तो बाजू बल और बल नहीं, आपका जो बाजू है ना वही आपका बल है जिसके बल बोते पे आप सारा कुछ कर सकते हैं। अब अगर रजब भी अगर वो आपको उस चीज़ का सारा पे कर चुका है तो फिर भी अगर वो आपकी सपोर्ट में नहीं खड़ा होता तो उनकी तो दोनों मियाँ बीवी की बन नहीं रही। जिसमें अभी भी लोगों ने रजब भट्ट से पूछा कि तुम शादी करोगे, तो उसने कहा कि ये बार बार सवाल क्यों करते हो ये वो। तो उसने कहा कि मतलब जो आगे पूछ रहे थे उन्होंने कहा मतलब करोगे। तो इस पर भी काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि तुम लोगों को शर्म नहीं आती, वो खूबसूरत है, वो जवान है, वो पढ़ा लिखा है, वो पैसे वाला, वो करेगा। जी बिल्कुल, कोई खूबसूरत हो, कोई ना हो, कोई जवान हो ना हो, किसी के पास ज़्यादा
تو یہ ہے ساری چیزیں جی. شادی اللہ تعالیٰ نے ایک فرض رکھا ہے, سنت ہے, اور وہ ہر انسان نے کرنی ہوتی, کوئی ضروری نہیں ہوتی کہ خراب ہو جائے تو دنیا میں ہی ختم ہو جاتی, نہیں, وہ ایمان بھی کرے گی, ظاہر ہے یہ بھی کرے گا. ابھی تو میں نے ابھی ایک ویڈیو دیکھی جس میں بتا رہے ہیں جی ایمان نے بھی شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا, اور اللہ جو بندے ہو ایمان میں ایک بار طلاق تو تینوں پوریاں ہو لین دے, پھر وہی عدت پوری ہو لین دیو, پھر وہ بیچاری دا کوئی وائرل کرنا کہ وہ شادی کرے گی. رجب بٹ تو جیسے تیسرا نوٹس جائے گا اور وہ کر لے گا, کیونکہ ہمارے مذہب میں پھر مرد تو آزاد ہو جاتا ہے. جو لڑکی آگے جب 3 اس کی جائیں گی ہوں گی طلاقیں, تو پھر جو عدت ہے وہ 3.25 مہینے کی وہ پھر کرے گی, تو اس کے بعد اس کا جا کے ایک ٹائم آئے گا. لیکن جی لوگوں نے کہنا شروع کر دیا یہ بڑی عید پہ ایمان بھی کرے گا اور رجب بھی کرے گی, اور کیوان کس کے پاس رہے گا, لوگوں نے یہ بھی ڈیسائیڈ کر دیا. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے جی. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی جو لوگوں کے دل میں تھا کہ وہ ایک ایمان کے لیے ایمان کو لے کے آئے گا, کیونکہ ایک ایمان بڑا خوبصورت بچہ ہے, تو وہ بھول جائیں کہ وہ لے کے آئے گا. تو جی جو باپ ہوتا ہے نا وہ اولاد کی خوبصورتی نہیں دیکھتا, وہ ایک محبت ہوتی ہے, ماں اور باپ کی ایک محبت ہوتی ہے کہ جو وہ اس مطلب جو انہوں نے ایک اللہ تعالیٰ نے خوبصورت رشتہ, اور ماں نے اتنے جتن سے اولاد کو پیدا ہوتا ہے کیا ہوتا ہے, اور جو باپ ہوتا ہے وہ بھی اتنا ہی پیار کرتا ہے جتنا ماں کرتی ہے. دنیا کو لٹا کے بھی وہ انسان اپنی اولاد کے لیے اور بیوی کے لیے کچھ لے کے آتا ہوگا, حالانکہ وہ بھی اس کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ روز محشر یہ سارا کچھ میں نے حساب کتاب دینا, لیکن وہ ایک محبت میں سارا کچھ کر رہا ہوتا ہے جو کہ نہیں کرنا چاہیے. تو ادھر یہ ہے کہ مطلب اگر خوبصورت بچہ ہو تو پھر باپ اس پہ مر مٹ جائے, اگر خوبصورت بچہ نہ ہو تو اس کو چھوڑ کے بھاگ جائے, ہے ایسا ہی ہے. تو اب دیکھ لو نا, پھر وہ تو آپ لوگوں کی وہ بات بھی ختم ہوگی کہ جی وہ خوبصورت بچہ اور بھول جائے جی وہ بیوی کو لے کے آئے گی, جی اس نے لے کے ہی نہیں آنا, اس کو وہ بیوی پسند ہی نہیں ہے. حالانکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں وہ اتنی خوبصورت بن کے آ رہی ہے, لبھا رہی ہے اس کو, اگر وہ شروع میں ایسا کرتی تو یہ کبھی نہ چھوڑتا نا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ جو بھی بیچاری سونے کی بھی ہو جاتی نا, اس بندے نے اس کے ساتھ نہیں رکھنا تھا, پتہ نہیں اس کو کس قسم کی بیوی چاہیے, یا اس کو چاہیے بھی یا نہیں چاہیے, یا جس طرح وہ زندگی اپنی گزارنا چاہ رہی ہے تو اللہ بہتر جانتا ہے ہر انسان کے لیے ہم کیوں بہتان لگائیں. جو ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے ہم تو صرف جسٹ اسی پہ بات کرتے, باقی آپ دیکھیں ہم بھی دیکھتے ہیں. ویٹ اینڈ واچ, وقت جو ہے بہت بے رحم اور بہت بڑا مرہم ہے. تو باقی جو لوگ اس کو کر رہے ہیں ٹارگٹ کے, وہ دیکھ لو بیچارہ شکل سے بھی نظر آ رہا ہے یہ وہ, تو ایمان تو ہے اس کے پاس, تو ٹائم ہی کو نہیں, ٹائم اپنے دوستوں کی وجہ سے ہوا ہے. ہاں جی, ٹائم دو میں کو لیے گا جی, وہ بھی صرف دوست آئے اور ہلا گلا کر کے اور وہ اپنا ولاگ کرے, تو نہیں, اس کو خود کرنا چاہیے ولاگ, کچھ نہ کچھ تو آئے گا نا. یہ جو روز اپنا ولاگنگ کرتا, تو اس کو یہ ہے کہ یہاں میری اگر ولاگنگ کم ہوتی ہے, مجھے ویوز کم پڑتے ہیں, تو لوگوں نے میری شترول کر دینی ہے, اور اس وجہ سے یہ پھر دوستوں کے بغیر نہیں آتا. تو ماں تو ہے نا تیرے پاس, تیری ماں ہے, تیرا باپ ہے, تیری بہن ہے جو اپنا گھر بھر چھوڑ کے ادھر بیٹھ گئی ہے تم لوگوں کے لیے, تو اور پھر کیا چاہیے. اگر بیوی بچہ نہیں بھی ہے تو کوئی بات نہیں تو نہ صحیح ہے. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں, ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا دعاؤں میں, ہمیں بھی یاد آپ ہماری دعاؤں میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں جی. اللہ حافظ.